औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह फुरकान है मेरे सामने और सूरह फुरकान की आयत नंबर 51 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 3 चल रहा है। आयत नंबर 50 में अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब फरमाया और अहले अरब की बदबख्ती की तरफ इशारा फरमाया और अहले अरब की बदबख्ती की तरफ इशारा फरमाते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी दी और फरमाया कि हमने इनके सामने फेर फेर के नसीहत, हदायत और शरीयत लाई, मुख्तलिफ़ अंदाज से लाई और मुख्तलिफ़ अंदाज इख्तियार किया इनके सामने और हर अंदाज को इन्होंने ठुकराया और वो इनकार करते रहे और वो ये कौम है ही नाशुक्री। अब ये तो अहले मक्का के लिए ख़िताब है कि ये कौम है ही नाशुक्री, लेकिन इससे पहले अगर नज़र दौड़ाई जाए तो आदम अलैहिस्सलाम से लेके जितने पैगंबर गुज़रे हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सभी पैगंबर की कौम ने सभी पैगंबर के साथ एक ही जैसा सलूक किया और हर एक पैगंबर को कौम की इसी तरह की हट दर्मी और ज़िद और बदतमीज़ी का सामना करना पड़ा और इवन के कुछ पैगंबर को तो जान से मार दिया, कुछ को घसीटा गया, कुछ को नाफरमानी की हद कर दी और यातदून वो हद से बढ़ गए और जब वो हद से बढ़ गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर उन पर अज़ाब भी उसी तरह के नाज़िल फरमाए और न सिर्फ अज़ाब नाज़िल फरमाए बल्कि उन अज़ाब की एग्ज़ाम्पल भी अभी तक चल रही हैं कोर्ट की और जगह जगह कुरान पाक में उन अज़ाब की उन अक़वाम की हलाकत की और अज़ाब की निशानियाँ और किस्से बयान किए, जिसे इस अरब की बदबख्त कौम ने ये कह के मजाक उड़ाया कि ये सिर्फ पिछले लोगों के किस्से कहानियाँ हैं, ये जो नबी सुना रहा है और एक ग्रोह और एक टोला इसके साथ मिल गया है जो इसकी हाँ में हाँ मिलाता है और ये मजबूत होता जा रहा है और हमें गुमराह करने में लगा हुआ है। फिर कहा कि ये हमारे ही उम्मत है, हमारी ही साबित कदमी है कि अभी तक हम इस पे अपने मज़हब पे डटे हुए हैं, वरना इसने तो कोई कसर नहीं छोड़ी हमें गुमराह करने में। अल्लाह तबारक व तआला को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का स्टेटस बयान फरमा रहा है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फरमा रहा है कि नबी वला शीना लबास ना, अगर हम चाहते तो फिर हम लबास ना फ़ी कुल्ली क़रयतिन नज़ीरा, अरब की बस्ती बस्ती में हर एक बस्ती में एक पैगंबर का इंतखाब कर लेते हैं। इसमें कुफार मक्का का एक ये भी तंज था कि अगर ये पैगंबर है तो फिर किसी दूसरी बस्ती में दूसरे लोगों में और कोई पैगंबर क्यों नहीं इस तरह का आया अभी हमारे ज़माने में। और अहले अरब ने अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ मांगी थी, ये शिकायत की थी कि हम बड़ी कौम हैं और हमारे हदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अलग कोई पैगंबर नहीं भेजा, ना हमारे लिए कोई किताब नाज़िल फरमाई कि हम ईमान लाते, सो हम दूसरे किसी पैगंबर पर ईमान लाने के पाबंद नहीं हैं। सो अल्लाह तबारक व तआला ने अरबियों में अरबी ही पैगंबर इंतखाब किया और अरबी में ही किताब नाज़िल फरमाई ताकि अहले अरब इसको समझ सकें और उनको कल ये शिकायत ना हो कि हमें समझ ही नहीं आई या दूसरे पैगंबर कोई हमें समझा ही नहीं सका या दूसरी ज़बान में थी हमें समझ नहीं आई। और फिर एक एतराज़ उन्होंने ये किया कि फ़रिश्ता होता, और अगर अल्लाह तबारक तआला फरमाता है कि फ़रिश्ता होता तो इनका एतराज़ ये होता कि फ़रिश्ते के लवाज़मात ज़िंदगी और हमारे लवाज़मात ज़िंदगी में फ़र्क है। सो फ़रिश्ता इन अहकामात को फॉलो कर सकता है, इन अहकामात पर अमल कर सकता है, लेकिन हम दुनियावी लवाज़मात को साथ रखते हुए इन अहकामात को पर अमल नहीं कर सकते। यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फरमाया कि आप ही आखिरी नबी हैं और आपकी ही उम्मत और आपका ही दीन और आपकी ही शरीयत और आप ही का नाम क़यामत तक चलेगा, कोई और नबी नहीं आएगा। और ये भी साथ फरमा दिया कि ऐसा नहीं है, ऐसी बात नहीं है
کہ میں اور نبی لا نہیں سکتا، اور اس کی وجہ سے صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی قرار دے رہا ہوں۔ پچھلے عرصے میں ہر قوم کے لیے الگ الگ نبی آتے رہے، اور تھوڑے تھوڑے عرصے کے لیے نبی آتے رہے، اور کچھ ٹائم کے لیے کچھ لوگوں کی ہدایت کے لیے آتے رہے، اور جب وہ نبی کا دنیا سے اوجل ہوتے رہے تو ان لوگوں نے اس شریعت میں تبدیلیاں کرتے رہے، اور پھر دوسرا نبی آنے کی ضرورت پیش آئی۔ بعض نبی ایسے آئے جن کو رسول کہا جاتا ہے، ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نئی شریعت اور نئی کتاب نازل کی۔ بعض نبی ایسے آئے جن پر کوئی شریعت نازل نہیں ہوئی، ان کو نبی کہا جاتا ہے۔ ان نے پچھلے نبی کے شریعت کے تابع رہے اور اس دین کو رینیو کیا، دین کی تجدید کی۔ لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے نبی بنا کے بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ میں زمین کے چپے چپے پہ ہر ایک قبیلے، ہر ایک گروہ کے لیے الگ الگ نبی کا انتخاب کر سکتا ہوں، لیکن آپ آخری نبی ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کا فیصلہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے، اور فرمایا کہ ہر عربی اور عجمی کے لیے، ہر کالے اور گورے کے لیے آپ ہی نبی ہیں، اور قیامت تک کے لیے آپ ہی آخری نبی رہیں گے۔ آپ کے بعد نہ کوئی شریعت، نہ کوئی کتاب، نہ کوئی دین، نہ کوئی نبی، اور جنہوں نے پیروی کرنی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے۔ ولیکن خاتم النبی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن خاتم النبیین۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مردوں میں کسی کے باپ نہیں۔ سورہ احزاب میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں، ولیکن خاتم النبیین، لیکن وہ خاتم النبیین ہے۔ خاتم کا مطلب مور لگانا، سٹیمپ لگانا، اینڈ کرنا کسی چیز کا، اس کے بعد کسی چیز کی گنجائش نہ رہنا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد چونکہ کوئی گنجائش نہیں رہی، خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے فرمایا لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا، انا خاتم النبیین، میں نبیوں کا آخری ہوں۔ اور اس پر کچھ لوگوں نے، اس وقت کے لوگوں نے مانا اور کچھ نے انکار کیا، اور جنہوں نے مانا وہ مانتے گئے اور خوش نصیب رہے دنیا اور آخرت میں، اور جنہوں نے نہیں مانا انہوں نے دنیا اور آخرت میں بدبختی کو دعوت دی اور بدبخت کہلائے۔ اور قیامت تک چونکہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ پہلے بھی میں نے عرض کی، کل بھی، پرسوں بھی یہ بات چلی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سٹیٹس ہے حاصل کہ آپ کے بعد کوئی نبی قیامت تک نہیں آئے گا، اور آپ کے امتی بغیر آپ کے دیکھے آپ پر ایمان لائے جا رہے ہیں، ایسا کسی اور نبی کے لیے نہیں ہوا۔ یہ بہت بڑی خوش بختی ہے کہ قیامت تک آپ کے ماننے والوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، گھٹتی نہیں جا رہی ہے، اور لوگ دیکھے بغیر آپ پر ایمان لائے۔ ادروائز تو ایسا ہوا کہ لوگوں نے پیغمبروں کو سامنے دیکھا، مارا پیٹا، پھاڑا چیرا، اور ظلم کی حد کر دی، ایمان لانا تو دور کی بات ہے۔ اور پورے نبیوں کے، ہر ایک نبی کے پورے دور میں اکا دکا لوگ ایمان لائے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش نصیبی کہ بہت لوگ آپ پر ایمان لائے، اور قیامت تک یہ سلسلہ جاری بھی رہے گا۔ قرآن دیکھیں سمجھیں اور سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاون علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، تعاون کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ حافظ۔